डिवाइन विजडम सीरीज का होली स्पिरिट एंड गिफ्ट ऑफ स्पिरिट ऑफ विजडम, पाक रूह और हिकमत के कलाम की नेमत। अमाल 2 सबब पहली 4 आयत। जब ईद पेंतकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सुनाटा होता है, और उससे सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया, और उन्हें आग के शोला की सी फटती हुई जबानें दिखाई दी, और उनमें से हर एक पर आ ठहरी, और वो सब रूह कुदस से भर गए और गए जबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। और एक रेफरेंस 2 थस्सलुनीकियों 2 बाब 5वीं आयत से 8वीं आयत तक। क्या तुम्हें याद नहीं कि जब मैं तुम्हारे पास था तो तुमसे ये बातें कहा करता था? अब जो चीज उसे रोक रही है ताकि वो अपने खास वक्त पर जाहिर हो, उसको तुम जानते हो, क्योंकि बेदीनी का भेद तो अब भी तस्हीर करता जाता है, मगर अब एक रोकने वाला है, जब तक कि वो दूर ना किया जाए रोके रहेगा। उस वक्त वो बेदीन जाहिर होगा जिसे खुदा मुयस्सर अपने मुंह की फूंक से हलाक और अपनी आमद की तजल्ली से नेस्त करेगा। डैनियल 9 बाब 24वीं आयत से 27वीं आयत तक। तेरे लोगों और तेरे मुकद्दस शहर के लिए 70 हफ्ते मुकर्रर किए गए हैं कि खताकारी और गुनाह का खात्मा हो जाए, बदकरदारी का कफारा दिया जाए, अब्दी रास्तबाजी कायम हो, रोया और नबूवत पर मोहर हो, और पाक 3 मकाम ममसूर किया जाए। बस तू मालूम कर और समझ ले कि यरूशलेम की बहाली और तामीर का हुक्म सादिर होने से ममसूर फरमारवा तक 7 हफ्ते और 62 हफ्ते होंगे। तब फिर बाजार तामीर किए जाएंगे, फसील बनाई जाएगी, मगर मुसीबत के अयाम में, और 62 हफ्तों के बाद वो ममसूक कत्ल किया जाएगा और उसका कुछ न रहेगा। और एक बादशाह आएगा जिसके लोग शहर और मक्तेस को मस्मार करेंगे। उसका अंजाम गोया तूफान के साथ होगा और आखिर तक लड़ाई रहेगी। बर्बादी मुकर्रर हो चुकी है, और वो 1 हफ्ता के लिए बोतों से अहद कायम करेगा, और इस हफ्ता में ज़रिया और हदिया माकूफ करेगा, और फसीलों पर उजाड़ने वाली मकरूहात रखी जाएंगी, यहां तक कि बर्बादी कमाल को पहुंच जाएगी, और वो बला जो मुकर्रर की गई उस उजाड़ने वाले पर वाक़या होगी। आमीन। आज का दिन बोलिए फेस्टिवल ऑफ होली स्पिरिट एंड चर्च। रूह कुदस आज के दिन आसमानों से कलीसिया पर नाज़िल होता है। आइए जबरदस्त तालियों के साथ होली स्पिरिट को वेलकम कीजिए। पाक रूह तेरा शुक्र हो। सब कहिए होली स्पिरिट तेरा शुक्र हो। तूने मसीह की समझ दी, तूने बाप की समझ दी, कलीसिया में रखा, मेरे अंदर है, मेरे साथ है, मुझे जोर बख्शता है। सब दुआ करें, अपने होंठ खोलें। आज के दिन शुक्रगुजारी होली स्पिरिट के लिए हाथ उठाएं, आपकी आवाज खूब निकले के होली स्पिरिट शुक्र हो। अब बस तंग में आप शुक्रगुजारी कर सकते हैं। हालेलुया बाबा होली स्पिरिट शुक्र हो। हम गीत गाते हैं ना, तूने वादा पूरा कर दिया है, तूने पाक रूह से भर दिया। तो जिस तरह कलीसिया का भी मैंने बताया है, इसी तरह ट्रियून गॉड का पता हो, खुदा सलूस का, फादर का, सन, होली गोस्ट। मैं आप यहां पर यीशु के खून में छिपे, बाप की मोहब्बत में और रूह कुदस के जोर में बैठे, वरना आ नहीं सकते, कलीसिया में नहीं आ सकते। तो पाक रूह आसमानों से उतरा आज के दिन। अब आपने देखना है कि वो किधर है उसकी जुम्बश, समझे? वो मेरे जरिए से दिखेगी, आपके जरिए से दिखेगी जितने भी।
آپ نے دکھانا ہے کیونکہ آپ کے اندر ہے. آپ کے بولیے کیسے پتا آپ کے اندر ہے؟ پہلا گرنتھیوں 12 باب ہم جو کہتے ہیں یسوع مسیح خداوند ہے، ہمارا سب کا ایمان یہ روح القدس ہے تو کہتے ہیں. تو روح القدس کدھر ہے؟ ہمارے اندر. آئیے کھڑے ہوں ہولی اسپرٹ کے لیے کہ آج کے دن وہ اترا ہمارے اندر ہے اور ہم اپنے کرائسٹ کا اقرار کرتے ہیں. ہولی اسپرٹ کا شکر کریں ہاتھوں کو اٹھا کے کہ آج کے دن نازل ہوا. سب شکر کریں کہ وہ میرے اندر ہے، اس لیے میں یسوع کا نام لے سکتا ہوں، شکر کرتا ہوں کہ ہولی اسپرٹ میرے اندر ہے. پھر میں ورشپ اٹھتی آتے ہر وقت دیکھے وہ میرے اندر رہتا ہے. اور وہ ہے کس طرح؟ جس طرح ہم کہتے ہیں یسوع تو خداوند ہے، یہ کہنا ہی اس کی وجہ سے. کتنا آسان. اور دوسری بات جو نیچر کے اندر سے اگزامپل ہمیں دی گئی ہے کہ جو روح سے پیدا ہوا ہے یعنی ہوا سے، آکسیجن ہوا ایئر، اس کی وجہ سے جسمانی طور پر یہاں بیٹھے. اگر وہ ایئر ہوا نہیں ہوگی تو نہیں بیٹھ سکتے، کھڑے ہی نہیں ہو سکتے، وہ بندہ زندہ ہی نہیں رہ سکتا. تو جو لکھا ہے اسی طرح جو روح سے پیدا ہوا ہے اسی طرح ہوا کدھر سے آتی ہے کدھر کو جاتی ہے تو نہیں جانتی، پر ہمارا جسمانی طور پر کھڑے رہنے سے زندہ رہنے سے پتہ لگتا ہے وہ ہمارے اندر ہے. ہمارے لنگس کام کر رہے ہیں ایئر سے. اسی طرح ہولی اسپرٹ ایئر ہے، اس کی وجہ سے ہم یہاں روحانی طور پر زندہ ہے، ادروائز نہ ہوتے. تو یہ یوحنا کی انجیل 3 باب میں یہ ایگزامپل دی گئی. تو ان باتوں سے آپ نے ہولی اسپرٹ کو دیکھنا ہے. یہ نہیں کہ وہ کھڑکی سے آئے گا، ادھر سے آئے گا، ادھر سے آئے گا. ہمارے اندر اس کی جنبش ہوتی، معمول ہوتے ہیں، ورشپ اٹھاتے ہیں، یہ ہولی اسپرٹ کی وجہ سے. تو یہ ڈاکٹرن ہمیں مکمل پتہ ہونی چاہیے، جمع ہونے سے باز نہیں آنا. ہولی اسپرٹ کے حوالہ سے اعمال کی کتاب کے اندر سے کہ جب عید پینتیکوست کا دن آیا، مرکزی آیت ہمارے سامنے ہمیشہ رہنی چاہیے کہ آخری دنوں میں دانش بولیے افسون ہوگی، بتیرے تحقیق و تفتیش کریں گے. بتیرے یہ کلیسیا کی بات. ہولی اسپرٹ کے نزول کے لیے عید نزول روح القدس. آج ہی کا دن فیسٹیول آف چرچ ہے. آپ فیس بک کے اوپر جتنے بھی بینر آپ پڑھیں گے عید پینتیکوست، مگر یہاں ہم نے کیا کہا ہے؟ عید نزول روح القدس. ہم عید نزول روح القدس جو عید پینتیکوست کے موقع پر ہوئی، جو اب یہ دیکھیں فرق ہو گیا. جو عید پینتیکوست کے موقع پر، ہماری عید کون سی ہے؟ عید نزول روح القدس. مگر ہوتی کب ہے؟ عید پینتیکوست کے موقع پر جو یہودیوں کی ہے. یہ فرق. مگر آپ کو لگے ہوئے ہیں پینتیکوست، عید پینتیکوست، عید پینتیکوست. اور پھر ساتھ کلیسیا کی عید ہے. چرچ بھی آج ہی کے دن سٹارٹ ہوا ہے 120 کی جماعت. یہ اس کا دن ہے، اس پہ آیا ہے نا پاک روح. دونوں کی آج عید ہے. لکھا عید پینتیکوست کا دن جب آیا. اب یہ دیکھیں کتنا ہولی اسپرٹ صاحب باپ لکھوا رہا کہ جب عید پینتیکوست، عید آ رہی ہے پینتیکوست کی، جب عید پینتیکوست کا دن آیا یعنی آج کا دن، یہودی آج کا دن عید پینتیکوست منا رہے. تو پینتیکوست گریک ورڈ ہے پینتیکوست، جس کا مطلب ہوتا ہے 50 50 کا جو عدد ہوتا ہے نا اس کو پینتیکوست کہتے ہیں یونانی میں. آتا 50 آتا کب ہے؟ جب آپ گنتی کریں 49 کے بعد آپ کہتے ہیں 49 اور اگلا دن 50. تو شریعت میں 49 دنوں کی ایک عید ہوتی تھی جسے ہفتوں کی عید کہتے ہیں، یعنی 7 ویکس کی عید. اور ایک ہفتے میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ 7. تو 7 ہفتوں میں کتنے؟ 49 ڈیز.
ہفتوں کی عید یا سبتوں کی عید یا فیسٹ آف ہارویسٹ کٹائی کی عید، تو جب 49 دن وہ کٹائی فصل کی کر لیتے تھے تو خوشی مناتے تھے، جسے عید کہتے ہیں۔ عید کا مطلب ہوتا ہے خوشی کہ ہم نے اپنی فصل کاٹ لی ہے، اور پھر وہ جو آگے 50واں دن آتا تھا وہ سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ کس کو؟ کٹائی ہوئی ہے، اسے فیسٹ آف ہارویسٹ کہتے تھے، کٹائی کی عید یا ہفتوں کی عید، یعنی 7 ہفتوں میں ساری وہ کٹائی ہوتی ہے۔ جیسے ہمیں پتا ہوتا ہے جی سامن سے پہلے پہلے کٹائی ہونی ہے گندم کی، تو کسان لوگ اپنی فصل سنبھال لیتے ہیں تاکہ بارش سے پہلے پہلے موسم سے، تو سخت دھوپ کے اندر کاٹنی پڑتی، تو اگر نہیں کاٹیں گے تو بارشیں ہوں گی تو وہ خراب ہو جائے گی فصل۔ تو 7 ویکس میں کاٹنی ہوتی تھی ساری فصل۔ تو اب آپ بتائیں کہ عید پینٹیکوسٹ کیا ہے؟ کٹائی کی عید۔ مگر کٹائی کی عید جب منائی جا رہی تھی اس دن پاک روح نازل ہوتا ہے، تو ہم پھر کٹائی کی عید منا رہے ہیں یا پاک روح کی؟ ہم ہولی اسپرٹ، نزول ہولی اسپرٹ۔ ہم تو کوئی فصل کاٹ کے نہیں آئے، آپ یہودی کاٹ لیں اور منا لیں، وہ منائیں گے، مگر ہم تو اگر روحانی طور پر کہیں جی فصل کاٹے گی وہ کلیسیا ہے، تو کلیسیا کی فصل تو ابھی کاٹی جا رہی، یہ تو ابھی بڑا پیریڈ ہے، ابھی تو غیر قومیں ان کی کٹائی ہو رہی ہے، یہ کلیسیوں میں داخل ہو رہی ہیں، اسرائیل تو بھی آیا ہی نہیں اس طرف، تو کٹائی مکمل کہاں سے ہوگی؟ البتہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کٹائی کا تھوڑا سا حصہ 120 کی جماعت بیٹھ گئے۔ آمین۔ ہم کہتے ہیں کہ مسیح کی صلیبی موت فسح کے موقع پر، عید فسح کمپلیٹ۔ ہم کہتے ہیں پاک روح کا نزول یا کٹائی کی عید، یعنی تھوڑا سا حصہ بھی لے لے، یہ بھی عید پینٹیکوسٹ میں مکمل۔ ہم کہتے ہیں عید خیام رہ گئی، ابراہم خیموں میں رہتا تھا اور وہ اس شہر کا امیدوار تھا، اس لیے ہم خیام مناتے ہیں۔ عید فسح، عید پینٹیکوسٹ، یہاں پر آ کے مکمل شریعت سٹاپ ہو گئی اور کلیسیا کا سٹارٹ ہو گئی۔ یہاں آج کے دن سے جب عید پینٹیکوسٹ کا بولیے دن آیا، مگر اس موقع پر کیوں، اس موقع پر ہی روح القدس، ہم کہتے ہیں جی وہ عید پوری ہونی تھی، یقیناً ہم یہ لیتے ہیں بات ہی شریعت کی مسیح میں پوری ہوئی، یہاں شریعت کلوز ہو گیا۔ کرائسٹ 40 دن تک جی اٹھنے کے بعد وہ بادشاہی کی منادی کرتا رہا، لوگوں کو دکھتا رہا، نظر آتا رہا، ظاہر ہوتا رہا 40 دن 40 ڈیز، اور آسمان پر جب گیا تو اس نے کیا کہا کہ جب تک روح القدس تم پر نازل نہ ہو اس شہر سے باہر نہ جانا۔ یہ نہیں کہا کہ 10 دنوں کے بعد، جب تک، کوئی ٹائم نہیں دیا۔ مگر فیسٹ آف فیسٹیول کا تو ٹائم ہوتا ہے، وہ تو 49 دن ہی ہوتا ہے، وہ 50واں دن عید پینٹیکوسٹ ہوتا ہے۔ یہ نہیں کہا گیا کہ عید پینٹیکوسٹ کے اوپر تمہیں روح ملے گا، کہا جب تک، اعمال کی کتاب پہلا، جب تک، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو ڈیز آ رہے ہیں ہارویسٹ کے، کرائسٹ نے ان کو نہیں لیا، کرائسٹ 40 ڈیز کے بعد ان کو کہا کہ جب تک، تو کرائسٹ تو آسمان پہ چلا گیا تو اگلے ہی دن بھیج دیتا تھا، اس کے لیے تو کوئی مشکل نہیں، جب چلا جو گیا باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا تو کیوں 10 دن کیوں لیے؟ سنیے، اس لیے کہ دنیا سے، قوموں کے بیچ سے یہودی عید پینٹیکوسٹ کے اوپر آ رہے تھے، ایک بڑا مجمع وہاں پر اس دن لگنا تھا تاکہ لوگ خوشخبری سنیں، تاکہ کلیسیا کا آواز ان کے بیچ میں ہو۔ یہ تو وہ چند دن پہلے بھی کر سکتا، چند دن بعد میں بھی، جیسے اسرائیل کے اوپر ابھی نزول ہونا ہے، تو ہولی اسپرٹ کے ساتھ ہماری وابستگی، اٹیچمنٹ بہت ضروری ہے، جو میں نے شروع میں بتا دی کہ جب ہم مسیح پہ بلیو کرتے ہیں تو ہولی اسپرٹ ہمارے اندر ہے۔ بس اتنا یاد رکھیں،
اس میں خوش رہا کر کہ وہ ہمارے اندر ہے، اس لیے میں بلیور۔ آمین۔ ہولی اسپرٹ کدھر ہے؟ تو میرے اندر، ایسے کہیے میرے اندر۔ کتنی خوشی ملتی ہے عید پینتیکوست کے موقع پر، یہ فرق ہمیں واضح پتا ہو، مگر دنیا کے اندر جو موومنٹ پینٹیکوسٹل کہلاتی ہے وہ اس ٹرم کو لے رہی ہے، مگر بعضوں نے اس کو تھوڑا چینج کر دیا دنیا میں۔ وہ کہہ رہے کہ ہم کیرسمیٹک ہیں، سمجھے؟ انہوں نے کیا کہا؟ سلیم کیرسمیٹک۔ دنیا میں آپ کو یہ ٹرم ملے گی کیرسمیٹک، آپ کہیں گے پینٹیکوسٹل، وہ سمجھ جائیں گے ایک ہی بات ہے، مگر پینٹیکوسٹ سے ہم فیسٹ آف ہارویسٹ میں چلے جاتے ہیں۔ تو ہر دور کے اندر حکمت بڑھتی ہے، افسون ہوتی ہے۔ جس طرح مجھے خدا نے وزڈم دی ہے، ہم ان چیزوں کو دیکھتے ہیں، فرق دیکھتے ہیں کیا ہے۔ تو جب بائبل میں لکھا جب عید پینٹیکوسٹ کا، عید تو آئی ہوئی ہے، وہ تو عید چل رہی ہے، تو عید پینٹیکوسٹ نہیں، ہم تو عید نزول ہولی اسپرٹ منا رہے ہیں جو عید پینٹیکوسٹ کے اوپر آئی۔ تو ہم پینٹیکوسٹ کہیں، کیرسمیٹک کہیں۔ کیرسمیٹک کا مطلب ہے روح سے معمور لوگ۔ روح کا نزول جب ہوا تو اسی لیے تو لکھا، کرائسٹ نے کہا جب تک ہولی اسپرٹ تم پر نازل نہ ہو، جب تک ٹھہرے رہو، بیٹھے رہو، کیونکہ کلیسیا کو لے کے اس نے چلنا ہے، کلیسیا کو اس نے چلنا ہے، اس لیے اسے کہا دوسرا مددگار۔ تو پہلا کون ٹھہرا؟ کرائسٹ۔ مددگار کے بغیر کلیسیا بلیور نہیں چل سکتی، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اور ٹیسٹمنٹ میں یہوہ، پھر اس کا بیٹے نے آسمان پہ جانے کے بعد ہولی اسپرٹ، اور ہولی اسپرٹ کے ساتھ میں خادم، آپ سب کلیسیا بھی ہے، خادم بھی، اس طرح پھیل رہے ہیں۔ یہ پروسیس ہے، یہ طریقہ ہے۔ تو کلیسیا کی کتنی اہمیت، یہ ایک ایماندار کو جو ہیڈ کے ساتھ پیوستہ ہے، جو ہیڈ کے بغیر ہے وہ بدن کٹا ہوا ہے، وہ اس کٹا ہوا ہے، اس کی دلچسپی کلیسیا میں نہیں ہوگی۔ یاد رکھیے، وہ آپ کو ڈگمگاتا نظر آئے گا، نہ وہ ٹھیک خادم ہوگا، نہ ٹھیک ورشیپر ہوگا، نہ ٹھیک بلیور ہوگا۔ مسیح کے ساتھ جڑے ہوں، ہیڈ کے ساتھ، میرا بدن اپنے ہیڈ کے ساتھ، تو پتہ نہ ہو کہ ہیڈ ساتھ ہے، اور کسی ہیڈ کے ساتھ مسیح کے ساتھ ہو تو دکھے نا۔ اس لیے آپ ہیڈ کے ساتھ اور آپس میں بھی جڑے، یہاں موجود ہیں روح القدس سے، اس میں کوئی کمی نہیں آنی چاہیے۔ اپنی پہچان کریں، شناخت ہمیں کریں کہ آج کے دن عید پینتیکوست کے موقع کے اوپر ہولی اسپرٹ نازل ہوا۔ کرائسٹ 40 ڈیز تک نظر آتا رہا، اور آسمان پر جب گیا تو اس نے کہا ٹھہرے رہو یروشلم میں جب تک، تو وہ ٹھہر گئے۔ ان کو نہیں پتا کہ 10 دن کے بعد روح القدس آئے گا، بس بیٹھ گئے۔ آج جو چاہتا ہے کہ روح القدس اس کے اندر ہو، میں نے بتا دیا سمپل کہ ہم مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، توبہ کی ہے تو بس ہمارے اندر ہے، ہمارے ساتھ ہے، تو مسیحی ہیں، بلیور ہیں، نازل ہوتا ہے۔ اب اگلی بات ٹنگز بولنا، پروفسی کرنا، نعمتیں، جس میں علمیت کا کلام، حکمت کے کلام کی نعمت، شفا کی، معجزات کی، نبوت، ایمان، ٹنگز یعنی غیر زبانیں، غیر زبانوں کا ترجمہ، روحوں کے امتیاز کی نعمتیں، یہ پھر ہولی اسپرٹ دیتا ہے، ویسے نہیں آ سکتی۔ میں یہاں پر گفٹ آف اسپرٹ آف وزڈم سے بھرا ہوا ہوں، آپ میں سے بھی سارے وزڈم رکھتے ہیں، تو یہ ہولی اسپرٹ کی وجہ سے۔ جب وہ جمع تھے، پریڈ اٹھا رہے تھے، پہلی بات تو انہوں نے ایک رسول وہاں سے نکل گیا تھا، یہودا اسکریوتی، سوسائڈ بھی اس نے کر لی، وہ عہدہ فلفل ہونا تھا۔ انہوں نے متیا نام کا چنا، ایک شاگرد کو اس کی جگہ رکھا تاکہ وہ بڑھنے کی جگہ نہیں۔ اس بات کو بھی لوگ نہیں سمجھتے۔ جس طرح بدن کے اندر یہ پارٹس ہے نا،
اندر کڈنی ہے، ہارٹ ہے، بعضوں کی کڈنی فیل ہو جاتی ہے تو کسی کی لگاتے ہیں. یہودا اسکریوتی نکلا ہے اپنی جگہ سے، اس کی جگہ پر وہ عہدہ پورا کرنا تھا. جب تک پورا نہیں ہوا پوری اسپرٹ نازل نہیں. اسی طرح کلیسیاؤں میں خادم ورشیپر فیملیز بلیور رکھے جاتے ہیں تاکہ وہ وہاں پر ترقی کریں. آپ بیٹھے ہیں، آپ کلام سننے کے لیے آتے ہیں، آپ کو یہاں بھیجا گیا ہے ہولی اسپرٹ. اس سینس سے چلنا ہے. کہتے ہو آئیں گے جی. بعض نئے لوگ جب چرچ میں آتے ہیں اور سنتے ہیں بھائی صاحب ہم یہاں کے ہوں، میں بتا اب ہمیں سمجھ آئی. اس کا مطلب ہے ہولی اسپرٹ ان کو بھیجتا ہے، وہ آتے ہیں اور کئی جاتے بھی ہیں. میں آپ کو واضح کہوں، یہاں سے جانے والے یہاں تو خادم ہوں گے یا پھر وہ دنیا دار ہوں. جس کو کلام ملے گا وہ جائے گا. ہولی اسپرٹ بھیجا گیا اس لیے تاکہ کلیسیا کی ہیلپ کرے. پیراکلیٹوس گریک ورڈ ہمارا ہیلپر، ہمارا کاؤنسلر ہے. ہماری لائف کے اندر وہ تسلی دینے کے لیے آیا، اس کو بھیجا گیا. ورنہ تو میں بتا رہا ہوں کہ اتنے غم ہیں ہم جی نہیں سکتے، ویسے مر جائیں. ہولی اسپرٹ ہمارے اندر ہے، زور ہمیں عطا کرتا ہے، کلام سننے کی توفیق بخشتا ہے. جب تک ہولی اسپرٹ نازل نہ. تو وہ جمع تھے 12، انہوں نے شخص لے لیا اور پریڈ اٹھنا شروع ہوئی. سبجیکٹ کیا تھا؟ ہولی اسپرٹ. جیسے آج ڈیوائن وزڈم، اس وقت ہولی اسپرٹ. پاک روح دے، پاک روح نازل کر، پاک روح نازل کر. ہر روز وہ دعائیں کر رہے تھے اور وہ جماعت 120 کی تھی. اور جب پریڈ اٹھا رہے تھے، عید پینٹیکوست کا دن تھا، تو لکھا ہے خدا کا روح ہولی اسپرٹ آندھی کی طرح اس جماعت کے اوپر 120 کے اوپر نازل ہوا. آندھی کی طرح، اسٹرانگ ونڈ کی طرح، وائلنٹ ونڈ کی طرح. ایک اسٹرانگ، ایک آندھی، جیسے آندھی چلتی ہے، ایک آندھی کا سناٹا. تو سناٹا کیا ہوتا ہے؟ اور لکھا ہے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے ہل گیا اور انہیں آگ کے شعلہ کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں، کلونل لینگویجز، ان کے اوپر نازل ہوئی. آگ کی پھٹتی ہوئی ٹنگز. ادر ٹنگ کو گلوسا ورڈ گریک ہے. میں آپ اردو بولتے ہیں تو یہ غیر زبان نہیں ہے، تو جو ہماری اپنی زبان نہ ہو اسے گلوسا کہتے ہیں. ادر ٹنگ، غیر. تو غیر زبانیں بولنے لگے. لکھا ہے آگ کی پھٹتی ہوئی، یعنی فائر آ رہی ہے مگر ان میں ٹنگز آ رہی ہیں، اور ٹنگ پھٹی ہوئی یعنی الگ الگ. آگ کی پھٹتی ہوئی زبانیں، کلوون لینگویجز. یہ کیا ہے؟ سیپریٹڈ ٹنگز. یہ کیا ہے؟ آگ کی پھٹتی ہوئی جب کا جو ورڈ ہے، کلوون کا جو معنی آتا ہے تقسیم، الگ. آگ کی پھٹتی ہوئی یعنی فائر. ٹنگ زبانیں، فائر مگر الگ الگ. اس کا مطلب ہے 120 کی جماعت ہے، 120 زبانیں ان کے اوپر نازل، الگ الگ. آگ کی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی ہر ایک کے اوپر. میں آپ اگر ہولی اسپرٹ کے بغیر رہ جائیں، کوئی شخص، کوئی بھائی بہن، وہ بد نصیب شخص ہے. مگر میں نے بتایا کہ میں آپ سب جو جنہوں نے ریپینٹ کر رکھی ہے، توبہ کر رکھی ہے، مسیح کو قبول کر رکھا ہے، ہولی اسپرٹ ہمارے اندر ہے. اور ہولی اسپرٹ کو رنجیدہ نہیں کرنا. وہ کرتا ہے جو گناہ کرتا ہے، وہ رنجیدہ کرتا ہے. داؤد نے گناہ کیا تو رویا، اے خدا اپنا روح مجھ سے نہ لے. سمجھے؟ مر جائیں گے. ہولی اسپرٹ ہمیں قائم رکھتا ہے. اس لیے جس کو لو نہیں نہ لگی کلیسیا کی، وہ روح کے بغیر یا نیم گرم ہے، یا وہ معمولی کی زندگی بسر نہیں کرتا، وہ ہیڈ کے ساتھ جڑا نہیں ہوا. اپنے آپ کو ایک زورآور اسٹرانگ بلیور بنانا ہے
आग की फटती जुबानें दिखाई दी, उनके ऊपर आग ठहरी और वो सब बोलिए रूह कुदस से भर गए और गैर ज़बानें बोलने लगे। अदर टंग, क्यों बोलने लगे? दो वजूहात। पहली बात कि वादा किया गया था कि मैं जाऊंगा, रूह कुदस भेजो, तो वादा पूरा हुआ, आया रूह। और अगला टंग्स क्यों बोली गई? ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर कहीं गैर ज़बानें नहीं बोली गई, क्यों बोली गई? 28वां बाब यशाया लिखा है कि मैं इस उम्मत से यानी इज़राइल से बेगाना लबों से बात करूं। यानी इन्होंने नबियों का कलाम उसको रद्द किया, अब कलीसिया गैर ज़बान में जब बोलेगी फिर इनको समझ नहीं आएगा। इसलिए ईद पेंतिकोस्त का दिन चुना, यहूदी इकट्ठे थे, सब आए। जब जोर की आंधी चली, होली स्पिरिट आग की तरह नाजिल हुआ, तो लिखा है यरूशलेम इकट्ठा हो गया वहां पर। वो ये क्या कर रहे हैं? ये क्या इस घर में हो गया? तो वो टंग्स बोल रहे थे। बाजों को समझ आ रही थी, बाजों को नहीं। जिनको समझ आ रही थी वो कहने लगे हम तो गैर मुल्कों से आए हैं यहां ईद मनाने, हमारी बोलियां फर्क है, मगर हम सब को समझ आ रही है। एक को तर्जमे के साथ समझ आ रही थी। मैंने बताया कि गैर ज़बानों का तर्जमा, ये नेमत वहां काम कर रही है। 120 की जमात में आई है तंग, किसी को तर्जमा, किसी को हिकमत, किसी को इल्मियत, किसी को शिफा, किसी को मौजज़ा। होली स्पिरिट ने मामूल कर दिया अपनी रिचनेस से। हम ये हमारी वतन की बोलियां बोल रहे हैं, और जिनको समझ नहीं आ रही थी वो क्या कह रहे थे? ये ताज़ा नए के नशा में। वाज किसने दिया? बोलिए, पतरस ने। तो कैसे दिया वाज? लिखा है 11 उसके साथ खड़े हो गए, 11 खड़े हो गए, बाकी शागिर्द। जरा इधर आओ। आप देखें कि अगर हम 11 हों यहां, तो उस वक्त का मंजर अपने जेब में ले आए कि 11 खड़े हो गए और पतरस वाज करना शुरू किया क्राइस्ट के हवाला से। और उसने 3 जगह से रेफरेंस उठाए। योएल की किताब का रेफरेंस उठाया, ज़बूर 16 का रेफरेंस उठाया, ज़बूर 110 का रेफरेंस, 3 रेफरेंस में कलाम सुनाया। हम जब यहां खड़े होते हैं 2-3 रेफरेंस पढ़ते हैं। पैटर्न बाइबल के हमें पता है कि क्या करना है, क्या प्रीच करना है। और उसने प्रीच करना शुरू किया कि भाइयों अभी पहर दिन चढ़ा है, तुम कहते हो कि हम नशा में हैं। लोग तो नशा रातों को करते हैं, अभी तो पहर दिन चढ़ा है, अभी तो लोग काम के ऊपर निकलना शुरू हुए हैं, पहर दिन चढ़ा है अभी तो, समझे? और तुम कहते हो कि नशा में। हम नशा में नहीं है, हम ताजा रह के नशे होली स्पिरिट के अंदर हैं। आमीन। तुम कहते हो नशा में, ये नशा नहीं। ये वो बात है जो योएल नबी ने कही कि आखिरी दिनों में मैं अपने रूह में से डालूंगा, तुम्हारे बेटे बेटियां बोलिए नबूवत करेंगी, तुम्हारे जवान रोया, तुम्हारे बुढ़े बोलिए ख्वाब देखेंगे। ये तो विजन ड्रीम की बात है, ये तो नबियों की बात है। ये जो हम बोल रहे हैं, नबूवतें सुन रहे हो, टंग सुन रहे हो, ये होली स्पिरिट, ये योएल नबी की बात है। अब वहां यहूदी इकट्ठे हैं, ईद मनाने आए हुए हैं, उनको भी पता है योएल नबी का। उन्होंने कहा हाँ ये तो योएल नबी की किताब में लिखा है। यही आज की दुनिया में जब रेफरेंस के साथ कलाम सुनाया जा रहा है, फौरन ईमान लाएं, कहे आमीन आमीन, ईमान लाते चले जाएं, अहद करते जाएं। ये है मेथड। मैंने कहा वाह पतरस क्या बोल रहा, क्या कलाम सुना रहा। उसमें साफ बात आ गई कि वो उन दिनों में गुलामों लोनियों पर भी, यानी हर एक यहूदी के ऊपर, रोमन के ऊपर, गैर कौमों के ऊपर, गुलाम सबके ऊपर
जो कलीसिया में होगा रूह कुदस नाजिल होगा। अरे ये तो योएल नबी ने जो कहा वो पूरा हो रहा। वो टंग्स बोलने लगे, गैर ज़बाने, इसलिए कि यहूदियों को समझ ना आए और जो समझना चाहते हैं वो तर्जमे के साथ समझ। तो उनको इसलिए रोका गया, उन्होंने नबूतों की बेकदरी की। आज भी जो कलाम की बेकदरी करते हैं उनको खुदा हटा देता है कलीसियाओं से कि वो कलाम के शिनमा ना होने पाए। वो इंसल्ट करते हैं कलाम की, उनको फिर मौका नहीं मिलता, ना उनको मौका दिया जाता। तो फिर वो कहां होंगे? दर्दों में, मुसीबतों में, बीमारियों में, मुश्किलात में पड़े। मैं थक गया, मैं नहीं उठ सकता। नहीं, वो नहीं आएंगे। जिनको मालूम है कि शिनमा होना, तंज बोली जा रही है, तो तर्जमा सुनेंगे साहब। हिकमत के कलाम से मामूर होकर पतरस ने ये बात कही, अभी तो ये पहला दिन चढ़ा है। स्पिरिट ऑफ विजडम से मामूर, ताकि वो समझ जाए। समझ गए, मिनटों में समझ। कहता हम गवाह हैं, यीशु मसीह मर गया, मुर्दों में से जी उठा। हम उसके गवाह यहां पर खड़े हैं नबूवतों के साथ। और ज़बूर 16 का रेफरेंस दिया कि उसने उसकी रूह को आग में अरबा में ना रहने दिया, यानी पाताल में नहीं रहने दिया, ना उसके बदन को सड़ने की नौबत आई। समझे? बाग आलम अरबा के हवाला से भी बड़े फेसबुक के ऊपर आपको मिलेंगे जी। वो तो आलम अरबा में गया ही नहीं, वो तो उस्मान की बादशाही वहां गया है, वहां रूह गई है। यहां तो साफ लिखा पताल में नहीं रहने देगा। अमाल 2 बाब में लिखा है कि उसकी रूह को आग में अरबा में ना रहने दिया, उसका बदन भी सड़ने की नौबत ना पहुंचा। ये बात हो रहा, वो सुन रहे। ब्लड का, क्रूसिफिक्शन का सरमन समझने वाले, सुनने वाले वो बिलीवर होते हैं। आमीन। और ये सरमन सुनाने के बाद ज़बूर 110 का रेफरेंस दिया कि खुदावंद ने मेरे खुदावंद से कहा, यानी यहोवा ने अपने बेटे से कहा, आज तू मेरे दाहिने हाथ बैठ। और वहां से उसने वादा के मुताबिक रूह कुदस हम पे भेज दिया है, जो आज तुम सुन रहे हो। ये जब ये कलाम सुना तो लिखा, उन सब के दिलों में चोट लगी और उन्होंने कहा, भाइयों हम क्या करें? पतरस ने कहा, पहली बात तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो रूह कुदस बोलिए इन नाम में पाओगे। ये सारी बातें वहां हो रही हैं। ये वादा तुम्हारी औलाद दूर के लोगों से भी है। तो फौरन ईमान ले आए और पतरस के पहले बात से उसी दिन 3000 सोल विनिंग हुई और फिर बपतिस्मे भी हुए। तो ये पतरस के बाद से हुआ। और सब कोई इल्मियत के कलाम से मामूर हुआ, बोलिए, कोई विजडम हिकमत के कलाम से, कोई नबूवत ईमान, कोई शिफा, कोई मौजज़ात, कोई रूहों के इम्तियाज, कोई टंग, कोई अदर टंग। मैं आप इन गिफ्ट से मामूर हूं। समझे? खादम गिफ्ट से मामूर हो तो हर रोज कहीं ना कहीं गवाही सुनाएंगे, हर रोज, या चर्च में वर्शिप करेंगे, या रेगुलर होंगे, अदरवाइज नहीं। इसलिए रूह में रोज रोज मामूर होते जाना। और जो हवाला मैंने पढ़ा, हलाकत का फर्जन जाहिर होगा तो सेकंड कमिंग होगी, यानी पोस्ट ट्रिबुलेशन रैप्चर के ऊपर हमारा बिलीव है। प्री ट्रिबुलेशन रैप्चर पे हमारा बिलीव नहीं। जो कहते कि मुखालफे मसीह से पहले कलीसिया उठाई जाएगी, वो प्री ट्रिबुलेशन रैप्चर। बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन बिलीव करती हैं इसके ऊपर। उनमें कई ग्रुप वो पोस्ट ट्रिबुलेशन पे बिलीव करते हैं, कई पोस्ट के ऊपर। मुकम्मल तालीम हमारे पास होनी चाहिए ताकि हम कहीं गलती ना खाएं, गाफिल ना हो। हवाला जात जो प्री ट्रिबुलेशन पे बिलीव करते हैं, वो ये हवाला जो मैंने थस्सलुनीकियों
दूसरा बाब और 5वीं आयत से पढ़ा, लिखा कि एक चीज मुखालिफ मसीह को बेदीनी के फर्जंद को रोके हुए है, और कहते हैं वो होली स्पिरिट। यानी होली स्पिरिट ने किसको रोका हुआ है? मुखालिफ मसीह को, यानी रोक के रखा हुआ। ये कब जाहिर होगा? बाइबल में वहां लिखा है वो अपने खास वक्त के ऊपर। कब होगा? जब चीज जिसे रोका हुआ है, यानी होली स्पिरिट जिसे रोका हुआ है, होली स्पिरिट जगह ना छोड़े, वरना वो आ नहीं सकता। बिल्कुल ठीक बात है। मगर यहां पर गलती कहां हो रही है प्री ट्रिब्यूलेशन रैप्चर वालों से, कि जो चीज रोके हुए है वो दूर ना की जाए। दूर का मतलब है टेकन आउट, स्टेप आउट ऑफ द वे, यानी वो जो रोके हुए है वो उठाई ना जाए। यानी उनका मान लेते हैं कि अगर रूह उठाया गया तो कलीसिया उठाएगी, तो लिहाजा कलीसिया होली स्पिरिट के साथ चली जाएगी और मुखालिफ मसीह आएगी। फिर भी मुखालिफ मसीह का फिर आने का क्या फायदा भाई? भी उसने क्या लेने आना फिर दुनिया में, जब कलीसिया ही चली गई? उसको तो सीधा जहन्नम में डालो, उसको भी 7 साल देने। इसलिए जो यहां पर तर्जमा आता है टेकन आउट में, स्टेप आउट के मानी के अंदर, यानी होली स्पिरिट अभी रोके हुए है, और पौलुस रसूल वाज़ेह कह रहा है बेदीनी का भेद अब भी तासीर कर रहा है, जैसे यूहन्ना के खात में अब भी मुखालिफ मसीह है, पर वो आएगा। इसका मतलब है कि वो अपने खास वक्त के ऊपर, पौलुस कहता है, जाहिर होगा खास वक्त के ऊपर। उस वक्त तक होली स्पिरिट उसको रोके हुए है, मगर उसके डीमंस काम कर रही है, इब्लीस की बेदीनी का भेद तासीर कर रहा है, पर मुकम्मल तौर पर वो हलाकत का फर्जंद बरगश्तगी उसको रोके हुए। कौन? होली स्पिरिट। तो कब जाहिर होगा? अपने खास वक्त में। तो ये नहीं कि पाक रूह उठाया जाएगा या कलीसिया फिर वो आएगा। टेकन आउट, स्टेप आउट का मतलब है कि उसको परमिशन देगा, अब तेरा वक्त है, ये मतलब। पर होली स्पिरिट कलीसिया के साथ है, उसके अंदर है और उसके साथ रहेगा। ये नहीं कि उठा दिया गया और फिर मुखालिफ मसीह। तो ये एक फर्क हमें पता होना चाहिए, वो अपने खास वक्त पर जाहिर होगा। होली स्पिरिट इसलिए रोके हुए है क्योंकि होली स्पिरिट का दौर है। होली स्पिरिट नाजिल हुआ कलीसिया के ऊपर, वो हमारी मदद करता है, वो रोकता है, वो डीमन फोर्सेस को दूर करता है एंजल्स के जरिए से, खादमों के जरिए से। मैं यहां खड़ा हूं, इब्लीस को रोकता हूं, खुदा के फरिश्ते रोकते हैं, माइकाईल रोकता है। जिस तरह मूसा की लाश पे इब्लीस के सामने जल रहा, माइकाईल आ गया। जिस तरह डैनियल की किताब में जबराइल की मदद के लिए माइकाईल आ गया, वो आते हैं। और बलाम की गदी के सामने फरिश्ता खड़ा हो गया, यानी जहां खुद। तो यहां रूह कुदस भी रोकता है। अब रूह कुदस का पीरियड है। बलाम की गदी के सामने कौन आया? खुदावंद का फरिश्ता लॉर्ड एंजल के हवाले से, यानी यहां खुद नंगी तलवार लिए हुए। और गदी ने देख लिया, जानवर ने। बलाम की आंखें नहीं खुल रही, जिस तरह आज कई बलाम बने हुए हैं, उनकी आंखें नहीं खुलती। वो खुदा के कलाम के शिरमन नहीं होते, उनको समझ नहीं आती, उनका ज़हन नहीं खुलता, उनको हिकमत हिद की पहचान नहीं होती। तो जानवर पहचान रहा है, तो जानवर रुक गया, तो वो मारने लगा बलाम। फिर वो कुछ दूसरी तरफ खेतों में चली गई गदी, फरिश्ता फिर आगे आ गया, और इर्द गिर्द दोनों साइड दीवारें थी, तो उसका पांव दीवार के साथ लगा बलाम का, तो उसने फिर अपनी गदी को मारा। फिर वो किसी और तरफ से जाने लगा, तो फरिश्ता बाहर खड़ा हो गया, जाने नहीं दे रहा, रोक रहा कि तू इसराइल पे लानत नहीं कर सकता। इसी तरह मुखालिफ मसीह को रोका
वरना तो वो तहस नहस कर दे कलीसिया का। रोका। बेदीनी अब भी है, अब भी वो हमला करता है, मगर एक रोके हुए। जब तक वो दूर किया ना जाए, इसका मतलब यह नहीं कि उठाया जाए, इसका मतलब है जब वो परमिशन ना दे। जिस तरह यहोवा ने इब्लीस को मौका दिया, इजाजत दी कि अय्यूब को अब आजमा सकता है, रोका। बड़ी कोशिश की अंदर जाने की, रोका, नहीं जा सकता। समझे? मैं आप बचे हुए हैं होली स्पिरिट की वजह से। और जिस दिन वो आ गया तो लिखा बतेरे गुमराह हो सकते। इसलिए बहुत रिचों कलाम से अपनी फेलोशिप को बहुत स्ट्रॉन्ग करें, नींद गर्म हालत से निकल जाए, अपनी जिंदगी को दांव पे नहीं लगाना। तो बिलाम की गदी ने थर्ड टाइम फिर वो आगे नहीं बढ़ सकी, वो बैठ ही गई। मैं अब नहीं आगे जा सकता। बिलाम मारने लगा। फिर लिखा है खुदा के फरिश्ते ने गधी की जबान खोल। देखा क्यों मारता है? वो फरिश्ता को देख के बैठ गई। फिर खुदा ने बिलाम की आंखें भी खोली कि देख जानवर मुझे देख रहा, अगर वो ना बैठती तो मैं तुझे मार देता, इसको छोड़ देता। रोकता है खुदा, अपने लोगों को बचाता है, संभालता है। हम रोकते हैं, ये ना करो, ये ना करो। कोई होली स्पिरिट हमारे रोकता है, समझाता है, बाज बारी नहीं मारते। कहते क्या ये खादून कहते ही रहते हैं, समझे? रोकते हैं, उनको रोकते हैं। उसको रोका हुआ है। लिखा है वो गले से निकलेगा, अब वक्त पूरा होगा, पूरे वक्त में आएगा। और कब आएगा? डैनियल की किताब में पढ़ा गया 70 हफ्तों की रोया डैनियल को दी गई। ये 70 हफ्तों का मुकाशवा हमें पता हो, 7 वीक्स और फिर 62 वीक्स। कितने हुए? 69 वीक्स। टोटल कितने हफ्ते दिए गए? बोलिए 70 हफ्ते। 70 को 7 से दे 490, इतने साल की ये रोया था। लिखा डैनियल के लोग जब वहां से असीरी से निकलेंगे, यरूशलेम में वापस जाएंगे, तो उस वक्त तक 7 हफ्ते होंगे, 49। तो जब हैकल बन जाएगी ज़ोरुब्बाबिल के दौर में, यरूशलेम बहाल हो जाएगा, वहां से लेकर फिर मसीह तक, मसीह के मसलूब होने तक 62 वीक्स, 62 हफ्ते। जो डिवाइन विजडम का सीरीज जा रही है, फरिश्ता से कहता है इनको समझ ले, इसको जान ले, विजडम के साथ जो मैं बता रहा हूं काउंट कर ले। यही मुकाशा में आया, जिस ज़हन में हिकमत, जिस ज़हन में खैर है, अपना माइंड लगाएं इन बातों की तरफ, अपने खैर को, फहम को बढ़ाएं, समझ ले किस बात को? 7 वीक्स और आगे बोलिए 62 वीक्स। कितने हो गए? 69। पर रोया कितने हफ्तों की है? 70 हफ्ते। तो यरूशलेम तक, तो असीर से यरूशलेम तक 7 हफ्ते पूरे हो गए। वहां से मसीह तक, जिसमें साइलेंट पीरियड भी जाता है, मसीह के मसरूफ होने तक 62 हफ्ते पूरे हो गए। समझे? 69 वीक्स कंप्लीट हो चुके और 9वें बातें पढ़ा, 1 हफ्ता बाकी है। समझे? 1 हफ्ता बाकी है। वो हफ्ता मुखालिफ मसीह को दिया गया, समझे? वो अभी नहीं आया। तो ये तसल्लीकियों के खाते हैं कि मुखालिफ मसीह अपने खास वक्त पे आएगा जब वो हफ्ता शुरू होगा, वरना रोक के रखा। तो इब्लीस यहां पर तहस नहस कर दे कलीसियाओं को। वो कोशिश तो करता है हर मुल्क के अंदर कलीसिया कायम, यहां भी पूरे मुल्क में खादमों की भरमार है, कलीसियाओं की भरमार है। इसलिए रूह कुदस हमारे साथ, हम और वर्शिप उठाते हैं, कलाम सुनते हैं, गीत गाते हैं।
وہ ابھی ظاہر نہیں. کون روکے ہوئے ہیں؟ پاک روح روکے ہوئے. اس لیے پاک روح نازل ہوا آج کے دن تاکہ وہ کلیسیا جو غیر قوموں سے آنی ہے اس کی مدد کرے. اور ابھی اسرائیل میں آ رہا ہے جس کے لیے ہم لاسٹ رین پچھلی برسات کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں. ابھی اس نے آنا ہے. ورنہ برگشتگی بے دینی تو اب چل رہی ہے پر اس طرح نہیں. پر جب مخالف مسیح آئے گا وہ بہت خطرناک ٹائم ایک طوفان کی طرح آئے گا اور فصیلوں پر اجاڑنے والی مکروہات پوری آرمی یروشلم کو گھیر لے گی. اس کی اتحادی فوجیں ہر مجدون کی وادی کے اندر اکٹھی ہوگی. لکھا جس طرح زچہ کو درد لگتے ہیں اس طرح اسرائیل آگ کی کٹاری میں سے گزرے گا. مگر خدا اپنے لوگوں کو کلیسیا کو محفوظ کرے گا. جس طرح مصر سے فرعون کو تو ہلاک کیا اسرائیل کو نکال لایا اسی طرح ان دنوں میں ہوگا. تو ایک ہفتہ باقی ہے یعنی مخالف مسیح اپنے خاص وقت پر بولیے ظاہر ہوگا. خاص وقت کیا ہے؟ 1 ویک. یہ خاص وقت وہ ابھی شروع نہیں ہوا ہفتہ. اس لیے ہم پوسٹ ٹربلیشن ریپچر کے اوپر بلیو کرتے کہ جب وہ ہفتہ شروع ہوگا وہ بے دین آئے گا. لکھا ہے اس کو مسیح کی پھول سے منہ کی پھول سے اپنی آمد کی تجلی سے ہلاک کرے گا. صاحب تو لکھا آمین. مسیح کس کو ہلاک کرے گا؟ اس بے دین کو, مخالف مسیح کو. یعنی ایک ہفتہ اس کو دیا جائے گا جس میں سے 3.5 سال امن کا ہوگا اور 3.5 سال جو ہے وہ ایذا رسانی دکھ کا پیریڈ ہوگا. طوفان کی طرح آئے گا. وہ پیریڈ ابھی شروع نہیں. وہ خاص وقت کے اوپر آئے گا پر ابھی اس کو کون روکے ہوئے ہیں؟ بولیے. ایک اسے روکے ہوئے ہیں. کون روکے ہوئے ہیں؟ ہولی اسپرٹ. میں آپ جو محفوظ ہیں ہولی اسپرٹ کی. میں آپ جو کلام سنتے ہیں اور ہم تنبیہ کرتے ہیں یوتھ کو, کلیسیا کو, آپ سب کو روکتے ہیں. ہماری ڈیوٹی ہے. ہولی اسپرٹ میکائیل کے ذریعے بھی روکتا ہے اس کو. یعنی ہولی اسپرٹ روکتا ہے یعنی وہ پھر آگے اینجلز کو استعمال کرتا ہے, خاتموں کو استعمال کرتا ہے. میکائیل آگے نہیں بڑھ سکتا تو مخالف مسیح. ورنہ وہ کہیں گے جی 69 تو پورے ہو گئے, یہ ہفتہ ہمارا ہمیں اسٹارٹ لینے دے. نہیں لے سکتے جب تک پرمیشن نہیں آئے گی. اس پیریڈ تک زور پکڑ لے, میچور ہو جائے, کچھ شکل پکڑ لے مسیح میں. تو یہ جو پیریڈ دیا گیا ہے 1 ہفتے کا, تو کیا کہتا ہے ڈینیل نبی کو فرشتہ؟ وہ کہتا ہے اسے سمجھ لے, وزڈم, ڈیوائن وزڈم لے لے. ان ہفتوں کی پہچان ہو, 7 ویکس کی پہچان ہو, 62 ویکس کی پہچان ہو, 1 ہفتے کی پہچان ہو, 3.5 سال, 3.5 سال. پھر 9ویں چیپٹر ڈینیل نے لکھا ایک قدسی نے دوسرے قدسی کو, یعنی ایک فرشتے نے دوسرے فرشتے کو یہ ساری باتیں, پھر آپس میں بھی وہ سمجھتے ہیں. کسی کو سمجھ آتی ہے, کسی اینجل کو نہیں. ایک اینجل کہتا ہے بھئی اس کا کیا مطلب ہے؟ دوسرے فرشتہ, آپ نوواں باب پڑھیے گا. ایک قدسی دوسرے قدسی سے فرشتے کو کہتا ہے بھئی کیا ذبیحہ اور ہدیہ موقوف ہوگا؟ یہ کیا مطلب ہے؟ یہ کب تک ہوگا؟ اس فرشتے نے کہا 2300 دن. 2000 کبھی پڑھا, 300 دن کتنے ہو گئے؟ یہ تو 7 ایئر سے زیادہ ہوگا. اس کا مطلب ہے
60 साल से 220 दिन ज्यादा चले गए। एक जगह कहा जाएगा 1 हफ्ता दिया जाएगा, यानी 7 ईयर्स, 3.5 साल 1, 3.5 साल 2। मगर एक जगह पर 2300 दिन, इसका मतलब है 220 डेज, 7 साल से ज्यादा का यह पीरियड दिया गया है। कुदसियों को भी नहीं पता, इसलिए पौलुस कहता है कि अब आसमान के फरिश्तों को मालूम हो जाए कि गैर कौमें यहूदियों के साथ में रात में पूरी शरीक है, जाओ उन फरिश्तों को भी आगाह करो। हमें पता है, विजडम हमें होनी चाहिए। तो 2300 का मुकाशवा भी पता है, ये विजडम भी पता है, ये फिर भी पता है कि वो 220 डेज कहां पर आएंगे। विजडम में आओ, कलाम में। अगर नहीं पता था तो चूंकि आए हुए हैं तो आपको पता चल गया। अगर ना आते, ये खुदा के लोगों का वक्त है, समझ लो, जान लो, होश में आओ, रास्तबाजी के लिए होश में आओ। जो समझ रखता है, जो खिर्द रखता है, वो जिस ज़हन में हिकमत है, वो जानेगा इन डेज को। कुदसियों को नहीं पता, पर आज मेरे ऊपर आपके लिए खोल दिया है कि आखिरी दिनों में दानिश अफजू हो। समझे? इसलिए स्पिरिट ऑफ विजडम से इब्तिदाई कलीसिया मामूर हुई, कटाई का वक्त जारी है। और जब इज़राइल के ऊपर रूए सोजा, रूए मुराजात नाज़िल होगा, वो भी हिकमत से मामूर होंगे, इल्तियत से मामूर होंगे, और जब वो समझ आएंगे कि ये एंटी क्राइस्ट नहीं है, वो उससे दूर यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करेंगे। उस टाइम अभी रोके हुए हैं, और जब उसको परमिशन मिलेगी, होली स्पिरिट मौका देगा, तो लिखा है फिर खुदा यीशु मसीह की आमद होगी। क्या करेगा मसीह? आकर हर मजदूर में उनसे लड़ेगा। लिखा है अपनी मुंह के फूल से, इसका मतलब है उससे तलवार निकलती है, कलाम उसको झिड़केगा, उससे लड़ाई लड़ेगा। और लिखा है अपनी आमद की तजल्ली से उस बेदीन को हलाक कर देगा। मगर अभी एक रोके हुए होली स्पिरिट जो आज गैर कौमों के साथ है, उनके लिए इसलिए इब्लीस को रोका हुआ है ताकि उन्होंने भी निजात पानी। रुक, मेरी आपकी मैच्योरिटी के लिए होली स्पिरिट हमारे अंदर है, और हम कलाम को सुनते हैं। दाऊद कहता है मुझे दानिश सिखा, सुलेमान कहता है मुबारक है वो जो हिकमत पाता है, और डैनियल क्या कहता है? दानिश अफजू होगी। और नौवें बाब में फरिश्ता क्या कहता है? 70 हफ्ते की रोया को समझ ले। 7 वीक, 62 वीक, 1 हफ्ते की रोया, यानी मुखालिफ मसीह अपने खास वक्त पे आएगा, यानी पोस्ट रेवोल्यूशन रैप्चर में हम जाएंगे, पहले नहीं। इब्लीस रोके हुए है। आज भी मेरी आपकी जिंदगी में होली स्पिरिट की वजह से बीमारियां दूर है, बदरूहें दूर है, गुर्बत दूर है, और हम वर्शिप करने के लिए यहां बैठे हैं। आखिरी दिनों में दानिश बोलिए अफजू होगी और दानिश बढ़ाइए। आइए खड़े हो जाए।